बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा कर। मेरा नाम मिसेस सरवत जाहिद है और मैं डिविज़नल पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज में अरबी की मुअल्लिमा हूँ। मेरा सब्जेक्ट अरबिक है और मैं आज आपको जमात शशम में सबक नंबर 3 पढ़ाऊंगी। इससे पहले हम सबक नंबर 1 और 2 पढ़ चुके हैं और आप उसको समझ चुके हैं। हमारे आज के सबक का उन्वान नूरानी कायदा के तहत तावुज़, तस्मिया, नुक्ते और मुफर्रदात हैं। आज के सबक की तदरीस के बाद हम इंशाअल्लाह तावुज़ और तस्मिया को पढ़ना और लिखना और इसका बामुहावरा और लफ्ज़ी तर्जुमा करना सीख जाएंगे और इसके बाद हम नुक्तों और मुफर्रदात की पहचान भी करेंगे। आपकी दरसी किताब है जिसका नाम है तरबियती निसाब हिस्सा अव्वल और जमात शशम में ये सब्ज़ रंग की है। अब ये जो तरबियती निसाब की किताब है इसमें हमें अरबी ज़ुबान के कवायद, अरबी ज़ुबान के बारे में बताया जाएगा, पढ़ाया जाएगा। यहाँ पर सफ़ा नंबर 18 में हमारा आज का सबक है और आज के सबक में हमारा पहला उन्वान है कि नूरानी कायदा या कायदा किसे कहते हैं। कायदा की तारीफ़ क्या है। हम सब ने अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद मुकम्मल कर लिया है, पढ़ लिया है। कुछ बच्चे होंगे जो आखिरी सिपारों पर होंगे। तो जब भी हम कुरान मजीद पढ़ना शुरू करते हैं तो हम उसका आगाज़ करते हैं नूरानी कायदा से। आप सब नूरानी कायदा से बखूबी वाकिफ़ होंगे। तो कुरान की तालीम का आगाज़ होता है उस कायदा से और उस कायदा में क्या होता है कि ये वो किताब है जिसमें कुरान मजीद पढ़ने के तरीके बताए जाते हैं कि किस लफ्ज़ को हमने कैसे पढ़ना है, कहाँ रुकना है, किस हर्फ को किस तरह से अदा करना है। तो ये वो किताब जिसमें कुरान मजीद पढ़ना सिखाया जाता है, इसको हम कायदा कहते हैं। और कायदा लफ्ज़ आप देख लें कि किस तरह से लिखना है। आइन के साथ है कायदा। ये वो कायदे आज़म वाला कायदा नहीं है, ये गलती आपने नहीं करनी। कायदा काफ, अलिफ, आइन, दाल और हे। सबक नंबर 3 में सफ़ा नंबर 18 पर आपको कायदा की तारीफ मिल जाएगी आपकी दरसी किताब में भी। कायदा में भी और हर जगह हमें सबसे पहले पढ़ना सिखाया जाता है कि औज़ बिल्ला पढ़ो, बिस्मिल्लाह पढ़ो। तो औज़ बिल्ला क्या है? औज़ बिल्ला को हम तावुज़ बोलते हैं। तावुज़ है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आप सब फिर पढ़ें एक बार मेरे साथ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और इसका बामुहावरा तर्जुमा कुछ इस तरह से है कि मैं अल्लाह की पनाह लेता हूँ, या हम पढ़ेंगे कि मैं अल्लाह की पनाह लेती हूँ। तावुज़ जो है ये 5 अल्फाज हैं इसमें जिससे मिलकर तावुज़ बना है। और वो अल्फाज कौन से हैं? आऊज़ु बिल्लाहि मिन अश-शैतान अर्रजीम। अब हम देख लेते हैं कि इन अल्फाज का लफ्ज़ी तर्जुमा क्या होगा। एक एक लफ्ज़ जो है उसका क्या माना होगा। आऊज़ु मैं पनाह मांगती हूँ। आऊज़ु मैं पनाह मांगती हूँ या मैं पनाह मांगता हूँ, दोनों के लिए एक ही लफ्ज़ आएगा आऊज़ु। बिल्लाही अल्लाह की, बिल्लाही अल्लाह की, मिन से, अश-शैतान शैतान, अर्रजीम मरदूद। शैतान जिसने अल्लाह ताला की नाफरमानी की तो फिर अल्लाह ताला ने उसको मरदूद कहलवाया कि वो जिस पर लानत की गई, जिसको बुरा भला कहा गया, तो उसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ रजीम। तो तावुज़ क्या है? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आपने इस तावुज़ को लिखने की प्रैक्टिस करनी है, पढ़ने के साथ साथ इसको ज़ुबानी लिखना है, लिखना सीखना है।
तावुज़ हम किस लिए पढ़ते हैं? क्योंकि कोई भी हम जब काम करते हैं तो हम शैतान को अपने से दूर भगाते हैं, शैतान को उस काम से पीछे कर देते हैं। तो जब भी हम कुरान मजीद खोलें, कोई भी काम करें, हमने लिखना है, हमने स्कूल का काम करना है, तो हम अगर तावुज़ पढ़ लें तो शैतान हमसे दूर हो जाता है। शैतान को दूर करने के लिए हम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं। इसी तरह जब कभी आपको गुस्सा आए तो उस वक़्त भी अगर आप तावुज़ पढ़ लें तो फिर हम शैतान को भगा देते हैं, उसके साथ साथ हम उसके गुस्से से भी बच जाते हैं, क्योंकि गुस्सा शैतान की तरफ से होता है। तावुज़ पढ़ने के फ़ायदे ये हैं कि शैतान से हिफाजत हो जाती है, हम गुनाहों से बच जाते हैं, गुस्सा हमसे ख़त्म हो जाता है, और जब गुस्सा ख़त्म हो जाता है तो हम लड़ाई झगड़े वगैरह से भी बच जाते हैं। अच्छा अजीज़ तलबा तालिबात, एक बात याद रखनी है, पिछले सालों में ऐसे हुआ कि हमने सवाल दिया कि अरबी में तावुज़ लिखें, तो बच्चों ने ये लफ्ज़ तावुज़ जो है इस पर ज़ेर ज़बर डालकर लिख दिया। तो जब हमारा सवाल ये होगा कि अरबी में तावुज़ लिखें, तो आपका जवाब ये है कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इसको आपने लिखना है और इस पर ज़ेर ज़बर पेश भी डालनी है, यानी एराब के साथ इसको लिखना है। ठीक है। तावुज़ के बाद है तस्मिया। तस्मिया कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने देखा होगा कि अब तक हमारे जितने ऑनलाइन लेसन्स आए हैं, सबके सब आगाज़ उनका होता है इसी तस्मिया से, कि आपका हर उस्ताद अपने सबक का आगाज़ करता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से। इससे बढ़कर इसकी खूबी, इसका फ़ायदा और क्या हो सकता है कि हम कोई भी काम जब करते हैं तो जब उसको तस्मिया से शुरू करते हैं तो उस काम में बरकत आ जाती है, वो काम बहुत अच्छा हो जाता है। तस्मिया 4 अल्फाज पर मुश्तमिल है, बिस, अल्लाह, अर्रहमान, अर्रहीम। आपको बिस्मिल्लाह बोलना आता है, पढ़ना आता है, लेकिन जब आप लिखने का देखेंगे, जब आप कोई भी सादा सफ़ा लें, किसी जगह लिखें तो आपसे सही नहीं लिखा जाएगा। तो आपने इसको गौर से देखना है, पढ़ना है और फिर लिखने की मशक भी करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जिसका बामुहावरा तर्जुमा मुकम्मल इस लाइन का तर्जुमा है, शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है और बहुत मेहरबान है। अब हम देख लेते हैं तस्मिया जो है इसके अल्फाज, उनका क्या माना है। तस्मिया के अल्फाज का लफ्ज़ी तर्जुमा। तस्मिया शुरू होता है बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह में हमें लगता है कि बिस्म एक हर्फ है, एक लफ्ज़ है मुकम्मल, और अल्लाह एक मुकम्मल लफ्ज़ है। बिस्म जो है इसमें इस्म लफ्ज़ से पहले बा हर्फ आ रहा है, जिसको हमने इस्म लफ्ज़ के साथ जोड़ा है, तो वो बिस्मी बन गया। बा के मानी होते हैं साथ, से, और इस्म के मानी है नाम। इस्म, फेल, हर्फ हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, और यही अल्फाज अरबी में भी इसी तरह इस्तेमाल होते हैं कि इस्म नाम है, फेल काम है, और हर्फ जो इनको आपस में मिलाते हैं। अल्लाह, अल्लाह का ज़ाती नाम है। अर्रहमान, अल्लाह का सिफाती नाम है, अल्लाह की सिफ्त है कि अल्लाह सब पर मेहरबान है। और अर्रहीम, रहम करने वाला। अल्लाह ताला ने अपने नाम के साथ अर्रहमान और अर्रहीम अपनी सिफात शामिल की हैं बिस्मिल्लाह में। तो बिस्मिल्लाह का मुकम्मल तर्जुमा बन जाएगा कि शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और रहम करने वाला है। अब हम जब किसी भी काम का आगाज़ तस्मिया से करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेते हैं, अल्लाह को अपने काम में साथ शामिल कर लेते हैं, तो फिर अल्लाह हमारे उस काम में बरकत डाल देता है, हमारा वो काम बहुत अच्छा हो जाता है, बहुत आसान हो जाता है। तो आप सब भी अपने आपको इस आदत के मुताबिक कर लें, अपनी ये आदत बना लें कि हर काम के करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। हम ये जो कहते हैं कि खाना खाया और भूख ख़त्म नहीं हुई,
یا کھانا کھایا اور مزہ نہیں آیا، تو کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھتے، ہم دائیں ہاتھ سے نہیں کھاتے، تو پھر شیطان ہمارے کھانے میں ساتھ شامل ہو جاتا ہے اور پھر ہم جتنا بھی کھا لیں ہمارا پیٹ نہیں بھرتا اور ہمیں اس کھانے کا مزہ نہیں آتا۔ تو کھانا کھانے، پانی پینے سے پہلے، کپڑے بدلنے سے پہلے، اسکول کا کام کرنے سے پہلے، گھر سے نکلنے سے پہلے، گھر میں داخل ہونے سے پہلے آپ سب بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھا کریں۔ ہر اچھے کام کو شروع کرنے سے پہلے تسمیہ پڑھ لینے سے اللہ تعالیٰ اس کام کو آسان کر دیتا ہے، اس کام میں اللہ تعالیٰ کی مدد شامل ہو جاتی ہے اور انسان ہر قسم کے نقصان سے بچ جاتا ہے۔ یہاں پر بھی وہی بات یاد رکھیں کہ اگر سوال ہوتا ہے کہ عربی میں تسمیہ لکھیں تو آپ کا جواب ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ 4 الفاظ آپ مکمل لکھیں گے اور ساتھ ہی اس پر زیر زبر پیش ڈالیں گے کہ بسم اللہ ہی، تو با پر زیر ہے، سین پر جزم ہے، پھر میم پر زیر ہے۔ پورے حروف، پورے الفاظ اور پورے اعراب کے ساتھ جب آپ لکھیں گے تو آپ کا جواب درست تسلیم کیا جائے گا۔ سبق نمبر 3 میں صفحہ نمبر 18 پر ہمارا اگلا موضوع ہے نقطے۔ نقطے آپ کہیں گے ہمیں تو پتہ ہے، ہم جانتے ہیں، ہم نقطے ڈالتے ہیں، لیکن کبھی کسی نے غور کیا کہ نقطے لفظ لکھتے کیسے ہیں؟ نقطے لفظ لکھنے کو دیکھ لیں، اس کے بعد یہاں دیکھیں کہ کچھ نیلے رنگ کے نشان ہیں، کچھ سیاہ رنگ کے نشان ہیں، کچھ لائنیں لگی ہوئی ہیں، کچھ نشان لائنوں کے اوپر ہیں، کچھ نیچے ہیں، کہیں پر ایک نشان ہے، کہیں 2، کہیں 3۔ تو حرف کے اوپر یا نیچے لگانے والی یہ علامات نقطے کہلاتی ہیں۔ یہاں پر آپ کو کوئی بھی حرف لکھا ہوا نظر نہیں آ رہا، لیکن یہاں پر نقطے ہیں۔ نقطے جو ہیں حروف کی پہچان بناتے ہیں، ہمیں لکھنا اور بولنا آسان ہو جاتا ہے، ہم حروف کو سمجھ جاتے ہیں کہ یہ کون سا حرف ہے اور اس کو کیسے بولنا ہے۔ تو یہاں آپ کو دکھایا گیا ہے کہ ایک نقطہ ہے تو وہ کیسے ڈالا جائے گا، لکھا جائے گا، 2 نقطے کیسے ایک دوسرے کے ساتھ ہوں گے، اور 3 نقطے جب ہوں گے تو 2 نقطوں کے اوپر تیسرا نقطہ آئے گا۔ یہاں تک پڑھے گئے سبق میں اب ہم نقطوں کے مطابق مختصر سوالات ہیں جو نقطے کے بارے میں ہیں، جو ہمارا موضوع ہے نقطے، کہ اس کے حوالے سے جو مختصر سوالات بنتے ہیں ہم اس کو ایک نظر دیکھ لیتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے نقطہ کسے کہتے ہیں؟ یا نقطہ کی تعریف کریں، نقطہ کیا ہے؟ حرف کے اوپر یا نیچے لگی ہوئی اس چھوٹی سی علامت کو نقطہ کہتے ہیں۔ ایک حرف پر کم از کم کتنے نقطے ہوتے ہیں؟ ایک حرف پر کم از کم 1 نقطہ ہوتا ہے۔ اور ایک حرف پر زیادہ سے زیادہ کتنے نقطے آ جاتے ہیں؟ ایک حرف پر زیادہ سے زیادہ 3 نقطے ہوتے ہیں۔ ایک نقطہ حرف کے اوپر ہوتا ہے یا نیچے؟ ایک نقطہ حرف کے اوپر بھی ہو سکتا ہے اور نیچے بھی ہو سکتا ہے۔ حرف کے نیچے نقطہ ہے تو وہ با ہے، حرف کے اوپر نقطہ ہے تو وہ نون ہے۔ اب اگر ہم ان کے نقطے بدل دیں، با کے اوپر نقطہ ڈال دیں، نون کا نقطہ نیچے کر دیں، تو ہم ان حروف کو نہیں پڑھ سکتے۔ تو نقطے جو ہیں حروف کی ادائیگی میں ہماری مدد کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارا سوال ہے کہ 2 نقطے حرف کے اوپر ہوتے ہیں یا نیچے ہوتے ہیں؟ تو 2 نقطے بھی حرف کے اوپر بھی آ سکتے ہیں اور نیچے بھی آ سکتے ہیں۔ تا، کاف، یا اس کی مثالیں ہیں۔ اگلا سوال ہمارا 3 نقطے حرف کے اوپر ہوتے ہیں یا نیچے؟ تو بچوں آپ نے یاد رکھنا ہے کہ عربی زبان میں 3 نقطے صرف حرف کے اوپر آتے ہیں، نیچے بالکل بھی نہیں آتے۔ عربی زبان میں کوئی بھی ایسا حرف نہیں ہے جس پہ 3 نقطے حرف کے نیچے آئیں۔
اردو زبان میں لفظ ہے پہ جس میں 3 نقطے آتے ہیں حرف کے نیچے، لیکن عربی زبان میں ایسا کوئی حرف نہیں ہے۔ عربی زبان میں 3 نقطے ہمیشہ حرف کے اوپر آئیں گے، سا، شین، ان میں حروف کے اوپر نقطے ہیں۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ 1 یا 2 نقطے ہمیشہ اوپر یا نیچے آ سکتے ہیں اور 3 نقطے صرف اور صرف حرف کے اوپر ہی آئیں گے۔ آج کا ہمارا آخری ٹاپک ہے مفردات۔ سب سے پہلے یہ جانیں کہ مفردات کہتے کسے ہیں۔ مفرد کہتے ہیں واحد کو، ایک کو۔ یہاں ہے مفردات اور نیچے آپ کو نظر آ رہی ہیں، جسے ہم اردو میں کہیں تو ہم کہیں گے الف بے پہ لکھی ہوئی ہے اور اس کو ہم کہتے ہیں حروف تہجی۔ اسی طرح سے انگلش میں اے بی سی ڈی جو ہے وہ الفابیٹس کہلاتے ہیں۔ عربی زبان میں جو حروف تہجی کے الفاظ ہیں ان کو مفردات کہتے ہیں۔ عربی اور اردو کے حروف تہجی میں کچھ فرق ہے، تو عربی کے مفردات جو ہیں ان کی تعداد ہے 29۔ اب آ جاتے ہیں کہ مفردات کہتے کسے ہیں، یا یہ آپ کے لیے شارٹ کوسچن ہوتا ہے کہ مفردات کی تعریف کریں، مفردات سے کیا مراد ہے۔ تو عربی میں الگ الگ لکھے ہوئے حروف کو مفردات کہتے ہیں۔ عربی میں الگ الگ لکھے ہوئے حروف کو مفردات کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر الف، با، تا، سا، یہ 4 مفردات ہیں جو الگ الگ لکھے ہوئے ہیں۔ جب ان مفردات کو آپس میں جوڑا جاتا ہے، ملایا جاتا ہے، تو وہ الفاظ بنتے ہیں اور ان الفاظ کو ہم عربی میں مرکبات کہتے ہیں، جن کے بارے میں ہم آگے جا کر پڑھیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو یہاں تک سبق کی اچھی طرح سمجھ آ گئی ہے۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں مفردات کے بارے میں 2 مختصر سوالات۔ سوال نمبر 1 ہے کہ مفردات کسے کہتے ہیں، اور سوال نمبر 2 ہے کہ عربی زبان میں مفردات کتنے ہیں، یا عربی زبان میں مفردات کی تعداد کتنی ہے۔ اب یہی سوال اس طرح سے بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے لیے MCQs میں دے دیا جائے کہ عربی زبان کے مفردات کی تعداد ہے، آگے سوالیہ نشان ہو اور نیچے آپ کے لیے 4 آپشنز ہوں جس میں لکھا ہو 27، 28، 29 اور 30۔ تو پھر آپ نے اس میں 29 کو سرکل کرنا ہے یا اس کو ٹک لگانا ہے، لیکن یہ اسی صورت میں آپ کر سکتے ہیں جب آپ کو یہ پتا ہوگا کہ عربی زبان میں مفردات ہیں 29۔ آج کے سبق کی تکمیل کے بعد میں آپ کے لیے یہ کچھ گھر کا کام ہے جس کو آپ نے اپنی کاپیوں پر لکھنا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ نقطے اور مفردات، ان کے جو مختصر سوالات میں نے آپ کو کروائے ہیں، آپ نے ان سوالات کو لکھنا ہے اور یاد کرنا ہے، لیکن دونوں کی ہیڈنگز الگ الگ ہوں گی۔ پہلے آپ موضوع لکھیں گے، نقطے، پھر اس کے مختصر سوال جواب لکھیں گے، اس کے بعد آپ کا عنوان ہوگا مفردات، اور پھر آپ اس کے جو 2 مختصر سوال جواب ہیں وہ لکھیں گے۔ آج کے سبق کا اختتام اس قرآنی دعا کے ساتھ۔ سورہ المومنون کی آیت نمبر 118 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی اغفر ورحم وانت خیر الراحمین۔